खेल ले रहे हैं, पता ही नहीं चल रहा। Hey guys, welcome back to another video. Today we have arrived at Al-Baltid Fort. So I think it's Al-Baltid Fort or something, and we are gonna explore. I have no idea about this place, so let's go. Right, come on. And this is how the view is. चलो सुन लो। GB का ये पहला पोर्शन पहला और पुराना मोनूमेंट, इसके तामीर करने वाले हजरात शिगर से आए। वहाँ से एक शहजादी बया के आई, उसके साथ आने वाले बाराती ने ये महल तामीर किया। दो मकासद थे, ज़लज़लों से बचाना था और लड़ाइयों से भी। ज़लज़ले खैर अब भी आते हैं क्योंकि हमारा इलाका यूरेशियन इंडियन टेक्टोनिक प्लेट्स का फॉल्ट लाइन है। कराकोरम, हिंदू कुश, हम्मालन रेंजेस का भी जंक्शन है। सालाना कम से कम 4 छोटे बड़े ज़लज़ले हम इंजॉय करते हैं और 1891 तक लड़ाइयाँ लड़ी गई। रशियन, सेंट्रलेशन, इंडियन, महाराजा कश्मीर हमला करते थे, इसलिए एक स्ट्रेटजिक प्लानिंग के तहत तामीर किया ताकि इंटरनल एक्सटर्नल कोई एग्रेशन शाही ख़ानदान तक बआसानी ना पहुँच पाए। सो इसको इंटरलॉक बनाया है ताकि ज़लज़लों से बचाया जा सके। आपने लफ्ज़ हुंजा सुना है, जो एक्चुअल एक्सेंट है हुंजो। हुंजो का मतलब होता है हुन कबीले के रहने की जगह। यहाँ 400 BC को अल्ताई हुन डायनेस्टी के लोग आए, उन्होंने हुंजा आबाद किया। जगह का नाम अपने कौमी शिनाख्त के मुताबिक हुंजो। सो बैटल फील्ड रहा है रशियन, सेंट्रलेशन, इंडियन, महाराजा कश्मीर का। इंट्रेंस यहाँ से है। अंदर के तमाम तर दरवाजे बहुत शॉर्ट हैं, आप सब सर बचाएं। साजिद कोर्ट का पहला पोर्शन है, एज ए रिसेप्शन इस्तेमाल हुआ है और गार्ड रूम। यहाँ दिन को एक दरबान बैठे रहते थे, ऊपर पार्लियामेंट तक आने वाले मिनिस्टरों को वेलकम करता, रात को कमांडोज पहरा देते थे ताकि खानदान तक कोई इंटरनल एक्सटर्नल एग्रेशन ना पहुँच पाए। और ये वाइन सेलर होता था। मजहब इस्लाम यहाँ 1620 में आया, उससे पहले बुद्धिज़्म, जैनिज़्म, ताओइज़्म, शामनिज़्म, शराब बनाने पर कोई पाबंदी नहीं। वाइन सेलर। और ये खड़ी खबर है, पुराने ज़माने में एक शहजादे ने अपने भाई के खिलाफ बगावत, खड़ी खबर पुराने वक्तों में एक शहजादे ने अपने भाई के खिलाफ बगावत शुरू कर दी। बड़े ने छोटे को समझाया, छोटा बिल्कुल न माने, उसे जिंदा चुनवा दिया। ये मंगोलों का रिवाज था, जिंदा चुनवाना या इस जैसी मोटी भारी लकड़ियों में उनके गर्दन और बाजों को लॉक करके रखते। हाँ जी, ये तो ये चुनवा दिया गया। और ये जो हाँ जी, और ये जो दरवाज़ा है, यहाँ से रॉयल प्रेमिसेस के अंदर तक सुरंग थी, टनल फॉर स्कैप, बाहर भागने का रास्ता। जगह खत्म हुई तो वो टनल हटा दी। 2 मीटर की थोड़ी बाकी है अभी, वापसी पर हम भी यहाँ से बाहर। तो जब जानवर तो रॉयल से तो इधर ऊपर छुप जाते थे, ये सारा प्रोटेक्ट होता था। देखिए कोर्ट में प्रोटेक्शन पहले से उन्होंने ये इंतजाम करके रखा था, जबकि अब तक 1891 तक कोई हमलावर क्या कहते हैं कैपिटल तक न था। Royals would come and हाँ जी, hide here. सर देखना अपना तस्वीर हुई है।
کانفرنس ہال ہوتا تھا, نیشنل اسمبلی آف اسٹیٹ. یہاں قبائل کے لیڈرز آتے تھے, اسٹیٹ کے منسٹرز آتے تھے, روزانہ سیاسی گفتگو ہوتی تھی, ہفتے میں ایک مرتبہ سپریم کورٹ بھی یہاں لگتا تھا, بڑے بڑے مسائل یہاں حل کرتے تھے. اور منسٹروں کے لیے ان کے سرونٹس کھانا ان کے سامنے بناتے تھے. سامنے بنانا لازمی تھا تاکہ ان کو شک نہ ہو کہ کوئی کسی کے لیے کچھ پوائزن وغیرہ نہ ڈال دے. اور آپ کے سندھ میں, پنجاب میں مٹی کے برتن بنانے کا رواج, ہمارے یہاں پتھر کے بناتے تھے. اس پتھر کو ہم بلوش کہتے ہیں. سائنس کے مطابق یہ والکینک ڈپوزٹ ہے, ٹھنڈا پڑا ہوا لاوا ہے یہ. اور کھانا ان کے لیے بناتے وقت ان تک دھواں نہ پھیل جائے, منسٹروں تک کراس وینٹیلیشن. یہاں جلائیں گے, ٹھنڈی والی ہوا کھینچ کے جائے, گرم ہو کے اوپر اٹھنے لگے, دھواں کو ویکیوم باہر نکال دے گا. اور وہ ایک صندوق ہے, اس کے 2 چیمبرز ہیں, اس میں گندم کا یہاں آٹا رکھتے تھے. اور یہاں ایک سٹور ہے جس میں ڈرائی سبزی رکھتے تھے. آپ کے میدانی علاقوں میں سارا سال سبزیاں اگائی جا سکتی ہیں, ہمارے یہاں ممکن ہے ہی نہیں. سمر میں میتھی, پالک, ٹماٹر, کدو, ساگ کے پتے, سیپس سب سکھا کے ونٹر کے لیے وہاں پرزرو کر کے رکھتے ہیں. اس وقت ان کی یہاں پر پاپولیشن اندازہ میں کتنی ہوگی؟ زیادہ سے زیادہ 5000 پورا ہنزا. 5000 کی یہ جگہ ایک پارلیمنٹ کی چھوٹی نہیں رہی؟ نہیں اسٹیٹ کی جگہ نا, لیکن پاپولیشن تو یہاں ہمارے ہنزا میں 35 قبائل ہیں. 35 قبائل کو 12 میجر قبائل میں تقسیم کیا گیا. 12 میجر قبائل کے لیڈرز آتے تھے, 2 منسٹرز ہیڈ آف اسٹیٹ, 5 کمانڈوز چوگر, اور ان کے 2 سرونٹس کھانا وانا بنانے. 10-12 لوگ ہی ہوئے. ہاں جی, 20 تک. اسٹیٹ کے خلاف کوئی عام آدمی اگر بغاوت کر بیٹھے, اس کی خاطرداری یہاں ان کو بند کرتے تھے. ان کے گھٹنے ٹخنے 2 مڑی ہوئی لکڑیوں میں جی پشت کے جانب اس طریقے سے مروڑ کے لوگ کرتے تھے, نہ وہ بیٹھ سکے آرام سے, نہ سو پائے. ڈنجن, پریزن, عوام کے لیے زندان کا انتظام بھی تھا یہاں. جب وہ 2 دن میں اپولوجائز کر لیتے تھے, انتہائی سخت سزا کی وجہ سے اپولوجائز کرتے تھے, آفٹر اپولوجائز ان کو ریلیز کیا جاتا. لیکن ریلیز ہو کے بھی آزاد نہیں ہوں گے, اسٹیٹ کے لیے غلامی کریں گے. یہ سزا عوام کے لیے تھی. ہاں جی, نہیں جیل سے بھی خطرناک, زندان. اگر کوئی عام ایلیٹ کلاس کا بندہ بغاوت کرے, شہزادہ, منسٹر, قبیلے کے سردار, ان کو نہیں بخشا جاتا, ان کو مار دیا جاتا. ایلیٹس کے لیے, ہاں جی, ایلیٹس کے لیے سزائیں. پنشمنٹ کی نیچر کیا تھی؟ ہاں سر, ان کے گھٹنے اور ٹخنے 2 مڑی ہوئی لکڑیوں میں لاک کر کے پشت کی جانب مروڑ کے. ان کا لیونگ روم تھا کنگ اور کوئین کا, یہ آگ جلانے کی جگہ تھی. بادشاہ ملکہ یہاں بیٹھے رہتے تھے, وہ جگہ ان کی آرام گاہ. ان کا الگ کچن, الگ ڈائننگ روم, الگ بیڈ روم نہیں تھا. ایک ہی کمرہ 3 مقاصد کے لیے استعمال ہوا. آپ امیجن کریں یہ لگژری ہے عوام کی سامنے ہوتا ہے. اور میں گھڑی کا آپ کو بتا دوں, دس از سن تھرو گھڑی ہے. سورج جب وہاں مشرق میں طلوع ہوتا ہے, اس اسکائی لائٹ کے تھرو روشنی ادھر آتی ہے. روشنی ادھر آتی ہے ود دا ریفلیکشن آف لائٹ. سائے یہاں بنتے ہیں. سورج مغرب کی طرف موو کرتا ہے, روشنی اس طرف موو کرتی ہے, سائے یہاں سے گول گھومتے یہاں تک آ جاتے ہیں. اس ہاف سرکل کو وہ تقسیم کرتے تھے زاویوں میں ٹائم ٹیبل بنانے کے لیے. یہ دن کو پہرو میں تقسیم کرنے کا ریاض ہے. اٹ واز سن ٹائم. یہ رومنوں, چینیوں, ہندوستان, ایجپٹ, بیبلون, ہر جگہ دھوپ گھڑی کا تصور بڑا ہے. اور وہ اسٹور تھا اگین جس میں ڈرائی سبزی رکھتے تھے, اس کو ہم شن کہتے ہیں. صبح بستر وغیرہ طے کر کے وہاں رکھا ہے. کا بھی ہاتھ بڑھتا ہے, 600 اس نے بھی دیا ہوگا. یہ ٹوائلٹ ہے سوسو پوٹی کی جگہ. یہ ٹوائلٹ ہے, لکڑی کا ایک اوپن پائپ فکس کر کے رکھتے تھے. جب یہاں رائل فیملی جب ایکسکریٹ کرے, پانی ڈال کے ایکسکریمنٹ ڈرین آؤٹ. یہ ان کا حمام تھا نہانے دھونے کی جگہ. ہاں جی, ہاں جی. ابھی تک ہے ادھر. اور ابھی جائیں گے ہم چھت پہ, وہاں سے آپ اچھی تصویریں بنا سکتے. یہاں ہم زیادہ دیر ٹورسٹ کو نہیں روکتے, جگہ خطرناک. آبزرویشن پوسٹ میں اس کے ٹاپ پہ گارڈ کھڑے رہتے تھے. وہ سٹور تھا جس میں ڈرائی فروٹ رکھتے تھے اور گوشت بھی. وہ مونسٹری ہے, یہ اس خانقاہ ہے اہل تصوف کے مراقبوں کی جگہ. چونکہ یہاں ہمارے ناردرن ایریاز میں زیادہ تر شیعہ اسلام کی تبلیغ ہوئی ہے,
शिया इस्लाम में यहाँ 4 फ़िरक़े हैं, शिया इमामी इस्माइली, शिया इमामी असना अशरी, शिया इमामी नूर बख्शी, शिया इमामी ज़ाइदी। सो यहाँ बल्ख बदख्शान से मौलाई रूम अत्तार नासिर खुसरो के स्टूडेंट आए, उस ज़माने का तामीर शुदा है ये। इसकी तारीख 400 साल है। और स्टोर के पीछे सजाई मौत की जगह है, वो मैं आपको दिखाऊंगा। और खानका के पीछे फोर्ट का नया सेक्शन है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। पहले सजाई मौत की जगह देखते हैं आज। बहुत पनिशमेंट थी यहाँ पर भाई। ये सजाई मौत की जगह, हमलावर पकड़े गए नीचे फेंकते जैसे फेंको हड्डियाँ पहुँच जाती हैं। 300 मीटर है ना, 990 फीट। जब यहाँ आए उस ज़माने के हेड ऑफ स्टेट ने कुछ कमरे उनके लिए बनवाए, उनके पॉलिटिकल एजेंट्स आर्मी ऑफिसर्स आते तो यहाँ से फ्लोरिंग न्यू बनाई है ना? चलो आए अल्हम्दुलिल्लाह। छोड़े जो मैं बताऊंगा ना वो पुराने ज़माने का होगा, बाकी जो मैं नहीं बताऊंगा वो नया होगा। तो ये फोर्ट का नया पोर्शन है गोरों के ज़माने का तामीर। अच्छा, गोरों के ज़माने का। कितने साल पहले? 1891 के बाद का हुआ है। 100 साल हो जाता है इसको। ओह वाह, ये तो अच्छा बनाया हुआ है भाई। ये तस्वीरें कौन है? सो ये तस्वीरें जी 1932 की है, एक अंग्रेज करने में खींची। ये ब्लोविंग है, हार्वेस्टिंग है, विनोविंग आफ्टर थ्रेशिंग। और ये खवातीन देखें वुल की धुनाई कर रही हैं, यहाँ धागे बना रही हैं। धागे बनाना, धुनाई करना खवातीन का काम था, वीविंग करना, कपड़ा बुनना मर्दों का काम। Alright guys, that was a very interesting experience. I really enjoyed it because the history was very interesting, and to see what life was like for royals like 1,000 years ago. That was pretty cool because their life 1,000 years ago, what they call luxury today is like completely the opposite because times have changed a lot. And the one thing I really loved was their punishments because that really helped to maintain the peace and security of the area. Anyways, let's go to the next location. जाके रहते थे वो लोग भाई बादशाह। यहाँ से पिक्चर ली ना री? आगे लेते हैं, पहले वो कह रहे हैं ऊपर चले जाओ। हमजा उम्मीद, हमजा। वैसे लग गया यहाँ। बड़े बड़े। कहीं रख दिए, पुरानी तो है भी नहीं है। इसे बना है बैठ नहीं जाओ। Shan, Hassan, Anish, Shah. ये जवान 7 Imran 1881 1885 Shan Ali ये है अभी देखो लिखा होता है प्राइम डोनर बोलते हैं।
$800 साल पुराने भी कैमरे हैं. Nice kitchen. नहीं उतर नजदीक में जा बेटा. मोहम्मद पीछे. मसला नहीं. भैया हटेंगे. प्लीज एक्सक्यूज मी. ये तुम्हें थकावट नहीं है. अच्छा मैं भी आता हूँ. लिखा हुआ है कि नहीं जाए. Alright, so guys, we just returned to our hotel, and I think this local staff deserve an award for the best room service ever. Let me show you why. They left us towels on our beds for the room service, and they made them in the shape of a paper airplane, both of them. That's kind of cool, actually. I mean, and they also left some apricots. Fresh apricots picked from the trees. So actually, we saw the apricot trees on our way here, and we know that it's 100% fresh. Anyways, Guys, wait. If you're going to Hunza, you have to stay in the locals' hotel. it's definitely one of the best hotels available. Anyways, we're gonna just relax. Not one of is the best. Let's relax. 3, 2, 1, start. Alright, so guys, we just ordered a really delicious steak from the restaurant here at Local. I'm really excited to try this. Matt, what about you? Sure. Let's do it. That's really good. Oh my god, I'm trying it. Also guys, we got these really delicious Zinger burgers, which I'm really excited to try. Alright guys, let's take this test. That is better than KFC.